अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ की खुसूसी नशरियात मेरा घर मेरी जन्नत में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ हुमा मलिक और मेरा आज साथ देंगे डॉक्टर सज्जाद बुखारी। जैसे कि आप मेरे पीछे भी देख रहे होंगे, लिखा है कि घर रहिए महफूज रहिए। यकीनन इसी बात की तरगीब देने के लिए हम रोज़ यहाँ पर आते हैं ताकि आपको मुतनब्बे किया जाए, आपको ये बताया जाए कि एहतियाती तदाबीर जो हैं वो उनको अपनाए रखना है। हुकूमती लेवल पर हुकूमती अरकान जो हैं वो अपने तय तमाम तर कोशिशें कर रहे हैं कि आपको आपकी घर की दहलीज पर हर चीज़ जो है वो मुहैया की जा सके ताकि इस वबा के फैलाव को जो है वो रोका जा सके। इसके अलावा नाज़रीन, अगर मैं आपको ताज़ा तरीन स्टेटिस्टिक्स बता पाऊँ तो मुल्क भर में इस वक्त कोरोना केसेस की तादाद जो है वो 21,000 से तजावुज़ कर चुकी है, यानी 21,501 इस वक्त जो है वो मुसद्दिका केसेस हैं और 5,782 खुशकिस्मती से उनमें से ऐसे लोग हैं जो सेहतयाब हो चुके हैं और अपने घरों को लौट चुके हैं। लेकिन बदकिस्मती से जो फिगर हमारे पास आ रहा है जांबाक अफराद का वो है 486। तो हुकूमत की जानिब से तमाम तर चैलेंजेस जो हैं उनको कैटर करने की कोशिश की जा रही है। आप लोगों को बार बार ये तरगीब दी जा रही है हुकूमती लेवल पर भी और यहाँ पर हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू, हर जगह से आपको यही तरगीब दी जा रही है, मुतनब्बे किया जा रहा है कि घर रहिए और महफूज रहिए। जी बिल्कुल, आपने हुमा बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि सोशल डिस्टेंसिंग और ख़ास तौर पर हुकूमती जो आपको ख़ास तौर पर हेल्थ एडवाइजरीज़ जारी की गई हैं उस पर मिनवन अमल दरामद करना वक्त की अहम ज़रूरत है। बिलखुसूस अगर हम बात करें तो तामीराती शोबे के हवाले से जो छूट दी गई है और तामीराती शोबे में जो मेयर्स लिए गए हैं उसके साथ साथ उसकी SOPs भी जारी किए गए हैं कि जो आपके साथ काम करने वाले मुलाजमीन हैं या वर्कर्स हैं उनकी सेहत को यकीनी बनाना और ख़ास तौर पर जो इक़दामात करने हैं उनके लिए आपको तमाम गाइडलाइंस फराहम कर दी गई हैं जिस पर अमल दरामद ज़रूरी है। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स जो हैं उनको भी इस पर अमल दरामद करना है। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो हमारे मुल्क की मईशत का पहिया चलाने में इंडस्ट्रीज़ का बहुत बड़ा हाथ है और इंडस्ट्रीज़ के हवाले से भी हुकूमत अपने इक़दामात कर रही है, उनके लिए भी SOPs जारी की है। इसी हवाले से हम बात करेंगे कि जो कोविड-19 है इसके मुख्तलिफ इम्पैक्ट्स हैं। ख़ास तौर पर हम बात करें इसका सोशल भी है, इकनॉमिक भी है, माशरती, पॉलिटिकल, इसके बहुत सारे पहलू हैं जिसको ज़ेर बहस लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर हम सबसे पहले बात करेंगे। सफियान आडिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, सनतकार हैं। बहुत शुक्रिया सफियान आडिया साहब। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सर। पहले तो ये बताइएगा कि इस वक्त मौजूदा हालात के तनाजुर में पूरी दुनिया जहां पे हम देख रहे हैं स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जा रही है और सिर्फ पाकिस्तान की हम बात नहीं करते बल्कि हम डेवलप कंट्रीज की बात करते हैं जिनके बारे में हम कहा करते थे कि वो अपनी मईशतों को, खास तौर पर अपनी स्टॉक मार्केट्स को वो सालों तक चला सकते हैं अगर कोई भी डिजास्टर आए, किसी किस्म का कोई तूफान, कोई सैलाब आए। लेकिन मौजूदा हालात ने ये साबित कर दिया कि ये बात गलत साबित की। मौजूदा हालात ने पाकिस्तान जो मेयर्स ले रहा है इस मेयर्स को बताइएगा और ओवरऑल अगर हम इंडस्ट्रीज की बात करें तो इंडस्ट्रियलिस्ट इसको किस तरह देखते हैं। सिंध में, कराची में भी हमने ये देखा कि कुछ सनतकारों के लिए जो है वो छूट दी गई, कुछ इंडस्ट्रीज को ओपन किया गया, लेकिन अभी भी बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिनको ओपन नहीं किया जा रहा। किस तरह देखते हैं आप ओवरऑल इस सूरत हाल को और इसके हमारे मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे खास तौर पर अगले 2 क्वार्टर्स में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी डॉक्टर साहब, बात आपने बिल्कुल सही सवाल पुट ऑन किया है और लोग इस पे बहुत ज्यादा क्यूरियस हैं कि दुनिया भर में स्मार्ट लॉकडाउन पे बात हो रही है। इवन यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर 5-6 स्टेट खोल दिए, नेक्स्ट कमिंग डेज के अंदर दूसरे स्टेट्स खोले जा रहे हैं। इवन कल बोरिस जॉनसन ने कुछ अनाउंसमेंट करनी थी और चीज़ें लंदन में भी खोली जा रही हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा कैजुअलिटीज़ हैं। इवन इटली और स्पेन के अंदर भी चीज़ों को रिलैक्स किया जा रहा है, स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाया जा रहा है। और इवन आप देखें कि तफरी मकामात अमेरिका में खोल दी और वर्ल्ड डिज्नी वर्ल्ड भी अमेरिका में फंक्शनल कर दी है। उसमें उन्होंने SOP जारी की है कि लोग जो भी आएंगे वो मास्क पहन कर आएंगे और 6-6 फीट के फासले से खड़े रहेंगे। दुबई के अंदर देखा है हमने रिसेंटली कि वहाँ भी तमाम मॉल्स और ईटरीज और सब खोल दिए हमने। रात को 8 बजे तक ठीक है उनको टाइम दिया है कि उस टाइम तक आप क्लोज कर दें। तो वो इस तरीके से यहाँ पे भी बिजनेसमैन डिमांड यही कर रहे हैं कि स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ हम जितना जल्द से जल्द चले जाएं वो उतना अच्छा है, क्योंकि हमारी मईशत इतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी कि वेस्ट की इकोनॉमीज जितनी स्ट्रांग है ओवरऑल। और बात बिल्कुल ठीक है, अगर हमारी यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंज को देखा जाए तो बहुत ही मनफी असरात उसमें पिछले कई दिनों से आ रहे हैं, जो कि ऑयल मार्केट से, और हमने देखा जाता कि हम तो पॉजिटिव में जाना चाहिए था बट हम नेगेटिव सेंटिमेंट में ही है अभी तक। इसी तरीके से अगर हम देखा जाए तो जो लोगों के एक्सपोर्टर्स हैं हमारे, उन लोगों की अब डिमांड शुरू हो रही है क्योंकि वहाँ पे स्मार्ट लॉकडाउन पे आ रहा है तो उनकी ऑनलाइन डिलीवरी सिस्टम्स और वो वर्क होना शुरू हो रहे हैं मॉल्स वगैरह। तो अच्छा सुफियान साहब, ये बताइएगा जिस तरह आप अब खुद फरमा रहे थे, ये डिजिटलाइजेशन की जो बात की जाती है पूरी दुनिया में, हम गो के इस हवाले से बहुत पीछे हैं,
کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ معاشرہ جو ہے اس میں ڈیجیٹلائزیشن سرایت کر جائے گی؟ آن لائن جو ایک سسٹم ہے پوری دنیا نے جو اڈاپٹ کیا ہے، کیا ہم اسے اڈاپٹ کر پائیں گے؟ ہمارے موروثی حالات کو مد نظر رکھ کے اگر بات کی جائے، پھر ہمارے لٹریسی ریٹ کو اگر دیکھا جائے، ایک تو اس پر بھی تھوڑی سی وضاحت کیجئے گا۔ دوسری طرح ایک ابہام موجود ہے، مثال کے طور پر انڈسٹریز کی ہم لیٹ سپوز بات کرتے ہیں، اگر ہم ایک عام درزی کی بات کرتے ہیں جسے الاؤ کیا گیا ہے کہ وہ اپنی شاپس پہ آ سکتا ہے، لیکن دوسری جانب اس کے لیے کپڑے مہیا نہیں، کپڑوں کی شاپس آف ہے، بند ہیں، ایک تو اس پر وضاحت کیجئے گا۔ ٹرانسپورٹرز جو ہیں ان کے لیے تو کافی حد تک گڈس ٹرانسپورٹ کے لیے تو اجازت مل گئی ہے، لیکن پبلک ٹرانسپورٹ نہیں ہے تو تعمیراتی شعبہ کھول دیا گیا، تو تعمیراتی شعبے کے لیے جو مزدور کام کرے گا تو اس کو تو پبلک ٹرانسپورٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو مینج کرنے کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے آپ کا سوال ہے کہ آن لائن کے حوالے سے یا جو ٹیکنالوجی کا جو یوز ہو رہا ہے اس کے لیے پاکستان میں دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ایک چیز جو ہے وہ بڑی پازیٹیو ہے کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے اس کی تعداد بہت زیادہ ہے اور فریش بلڈ بہت ہے، اور جو ٹھیک ہے جو سینئر لوگ ہوتے ہیں نا ان کو ٹیکنالوجی سے یوز ٹو ہونے میں بڑا دشواری ہوتی ہے۔ اچھا، میں نے ابھی جو ریسنٹ پچھلے 2-4 سال میں دیکھ رہا ہوں بہت فاسٹ چینج آ رہا ہے، وہ یہ آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے جو لٹریسی ریٹ کم بھی ہے نا وہ بھی اپنے موبائل کو اتنا یوز کر لیتا ہے کہ اس کی ضروریات پوری ہو جاتی ہے، وہ واٹس ایپ، فیس بک، یہ ساری چیزوں کو یوز کر لیتا ہے ان اپلیکیشنز کو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے نا وہ پوری ہو رہی ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ اتنی اویئرنیس ایک لوور طبقے تک گئی ہے اس کورونا وائرس کے اندر، اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ ٹیکنالوجی اور میڈیا کا ہی اس میں کمال ہے، ان کی اویئرنیس۔ اچھا، ان لوگوں کے اندر بھی اتنی اویئرنیس ہے کہ یار ہمیں ہاتھ دھونے، ہمیں اپنی کلیننس کرنی ہے، ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ کرنی ہے، تو وہ خود اپنے انڈیپینڈنٹلی طریقے سے بھی اب کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ اگر آپ مارکیٹس میں بھی جائیں تو اب لوگ اگر کسی تندور کے پاس میں کھڑا ہوا ہے نا، اگر ایک مزدور طبقہ، تو وہ بھی سوشل ڈسٹینسنگ کر کے کھڑا ہوا ہے، اس کو ان چیزوں کا اندازہ ہے، وہ خود اپنی جان کی، اپنی ہیلتھ کی، اپنی سیفٹی خود کر رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا ٹرانسپورٹرز جو ہے وہ اگر وہ نہیں چلیں گے اور تو مزدور طبقہ وہ کس طریقے سے پبلک ٹرانسپورٹ کی بغیر آئے گا، وہ بالکل اس کی بہت بڑی دشواری ہو رہی ہے۔ ایون کراچی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لیبر جو ہے وہ نہیں پہنچ پا رہی۔ اب جو کنسٹرکشن کی سائٹس ہیں وہ تو یوزلی بند ہے، بٹ ہم نے اپنی لیبروں کو ان ہاؤس اکوموڈیشن دے دی جہاں تک ہم دے سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس اوپن اسپیسز ہیں، ہم دور دور رکھ سکتے ہیں۔ فیکٹری والے جو لوگ ہیں ان کی لیبر بھی زیادہ ہوتی ہے، ان کے پاس اتنی جگہ کی اویلیبلٹی بھی نہیں ہوتی کہ ان کو ان ہاؤس اکوموڈیشن پرووائڈ کر سکے، ان کو تو ڈیلی آنا جانا کرنا ہے۔ دوسرا اس کے اندر بھی ایک ایس او پیز ہیں کہ اس میں بھی سوشل ڈسٹینسنگ ہوگی، تو اتنی کمیوٹنگ کے لیے بسز، اتنی وینز، اتنی لوگوں کے پاس اویلیبلٹی نہیں ہے۔ لوگوں کے پاس اپنے انفرادی اونڈ موٹر سائیکلز یا پرائیویٹ ٹرانسپورٹ نہیں ہے ان لیبرز کے پاس، تو یہ ایک بڑی دشواری آ رہی ہے۔ تو اس کے اوپر گورنمنٹ کو کوئی ایک ایسی پالیسی لانی چاہیے کہ وہ بے شک بس میں بیٹھے ہو تو ماسک پہن کر اور سوشل ڈسٹینسنگ لمیٹڈ اس میں ہو اور لوگ آنا جانا کر سکیں۔ ٹھیک، سفیان صاحب یہ جاننا چاہوں گی کہ کرونا کی وجہ سے جیسے کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ ملک کی انڈسٹری جو ہے وہ زیادہ تر بند ہے، جس کی وجہ سے بلا شبہ ایکسپورٹس بھی بند ہیں، یہ ضرور جاننا چاہوں گی آپ سے کہ اسے زر مبادلہ پر کس حد تک اثرات پڑیں گے؟ دیکھیں ہمارا ٹیکسٹائل کا جو صرف ایکسپورٹ ہے وہ $12 بلین کا ایکسپورٹ ہے، اور وہ ایک محتاط فگر کے حساب سے جو نظر آتا ہے کہ وہ ڈراپ ہو سکتا ہے نیکسٹ $4 بلین تک۔ ہمارا $8 بلین کا کہتے ہیں کہ ٹیکسٹائل کا صرف ایکسپورٹ رہے گا۔ اچھا، یہ صرف ہمارا جو ہٹ ہوگا وہ ٹیکسٹائل میں ہوگا، میجر ہم ایکسپورٹ بھی ٹیکسٹائل میں کرتے ہیں۔ رائس میں ہمارا $2 بلین کا ایکسپورٹ ہے، وہ میں سمجھتا ہوں وہ شاید اتنا ہٹ نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کا ایکسپورٹ ہے، وہ بھی اپنی جگہ، بلکہ وہ گرو ہو رہا ہے، ایکسپونیشنلی گرو ہو گئی ہے، بلکہ ڈبل ہو گئی ہے۔ اگر $200 ملین کا تھا تو وہ $400 ملین کا ایکسپورٹ ہو گئی ہے، اور وہ اس کی ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے۔ اچھا، ٹیکسٹائل کے اندر بھی ہمارے کچھ دوستوں سے بات ہوئی ہے، ان کی جس طریقے سے اسمارٹ لاک ڈاؤن کے اوپر جو وہاں پہ ویسٹ میں جو کھلتا جا رہا ہے، تو پہلے امید یہ کی جا رہی تھی کہ بالکل ڈیمانڈ ختم ہو جائے گی اور بہت برے حالات ہوں گے اور بالکل ایک نیا ورلڈ ہوگا اور بہت تکلیف دہ عمل ہوگا۔ سفیان صاحب، آپ اگر ہمارے ساتھ موجود رہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہماری پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی خاص طور پر جو ٹیم ہے اس وقت بالخصوص وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں تو جن ایریاز کو سیل کیا گیا تھا اور اس کے بعد جب ڈی سیل کیا گیا تو ہماری ٹیم وہاں پہ موجود تھی، تازہ ترین حالات سے آپ کو اپڈیٹ کر رہی تھی، اور اس وقت بھی حسمت ہاشوانی صاحب ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں، حسمت اللہ ہاشوانی صاحب آئی 10 میں موجود ہیں، اور ان میں 2 ایریاز ایسے تھے جن کو سیل کیا گیا تھا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت حسمت اللہ ہاشوانی صاحب
صورتحال سے ہمیں ذرا آگاہ کیجئے گا. ہم چاہتے یہ کہ پہلے یہ بتائیے گا, لاسٹ ٹائم بھی جب آپ بارہ موجود تھے تو میں نے آپ سے یہی بات کی تھی کہ جن دنوں میں فوری طور پر اس کو سیل کیا گیا تھا اور اس کے بعد جب ڈی سیل کیا گیا تو حالات کس طرح کے تھے, لوگوں نے کس طرح کی مشکلات کا سامنا کیا, اور اس وقت جو ہے لوگ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کس حد تک تعاون کر رہے ہیں. عصمت اللہ اشوانی صاحب. بہت شکریہ ڈاکٹر سجاد بخاری صاحب. میں اس وقت I-10 4 میں ہوں. آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ یہ گلی نمبر 112, 114 اور 116 کے ساتھ گلی نمبر 98 جو ہے اس کو بھی سیل کیا گیا ہے. ابھی تک ان کو ڈی سیل نہیں کیا گیا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جو میرے پیچھے دوسرا سیکٹر I-10 1 کا ہے وہاں پہ بھی 4-5 گلیوں کو سیل کیا گیا ہے. اور یہاں پہ میں آپ کو ڈاکٹر صاحب یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو بارہکوہ کی صورتحال تھی اس کی نسبت اب انتظامیہ نے بہت مؤثر اقدامات کیے ہیں. یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ پولیس کی نفری بھی موجود ہے. کسی آؤٹ سائیڈر کا جو ہے یہاں پہ داخلہ ممنوع ہے. آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ کنڈا وائر بھی لگی ہوئی ہے اور صفائی کا انتظام بھی ہے. یہاں پہ کلورین کا سپرے بھی کیا گیا. ICM کی گاڑیاں بھی یہاں پہ آئیں کیونکہ یہاں پہ میئر, ڈپٹی میئر اور علاقے کے جو چیئرمین ہیں ان سے بھی ہم نے رابطہ کیا. تھوڑی دیر تک ہمیں وہ جو ہے فرمان مغل صاحب بھی جوائن کریں گے. مین چیز یہ ہے کہ یہاں پہ کوآپریشن بھی ہو رہا ہے اور یہاں کے لوگ جو ہیں وہ تعاون بھی کر رہے ہیں. کوئی کسی قسم کی ہم نے یہاں پہ بد احتیاطی نہیں دیکھی. احتیاط کی جا رہی ہے اور انتظامیہ جو ہے ان کی ہدایات پہ بھی پوری طرح عمل ہو رہا ہے. اور سجاد بخاری صاحب میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسلام آباد اور بارہکوہ میں فرق کیا تھا کہ بارہکوہ میں دیہی علاقے بہت زیادہ ہیں. 64 گاؤں جو ہیں اس کے ساتھ لگتے ہیں جس کی وجہ سے وہاں پہ دیہی علاقے میں احتیاط نہیں تھی. یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. اس وقت میرے ساتھ فرمان مغل صاحب ہیں جو I-10 4 کے I-10 1 کے چیئرمین یونین کونسل کے. ان سے تھوڑی سی بات کرتا ہوں. فرمان صاحب آپ اگر مجھے جوائن کریں تو مجھے بتائیں کہ یہاں پہ صورتحال اب کیا ہے, سیل کرنے سے پہلے کیا تھی, اب 3-4 دن ہو گئے, کیا صورتحال ہے؟ سیل کرنے سے کافی بہتری آئی ہے جی. پہلے کافی پھیل رہا تھا, اب کافی بہتری آئی ہے. تو میرا خیال ہے یہ سیل تو میرا خیال ہے انہوں نے لاک ڈاؤن جلدی اٹھا لیا ہے. تھوڑے دن اور اگر 7 دن پورے کرتے تو میرا خیال ہے اور بھی بہتری آتی تھی. یہاں پہ اب آپ نے بطور چیئرمین کیا کیا اقدامات کیے ہیں؟ ہم نے پورے سیکٹر کو سپرے کرایا جی. میئر صاحب نے گاڑیاں بھیجی ہیں. ڈپٹی میئر ذیشان نقوی صاحب نے بالکل ہی بہت تعاون کیا ہے. انہوں نے پورے سیکٹر کا سپرے کرایا ہے اور میرا خیال ہے کہ لوگوں نے بھی بڑا تعاون کیا ہمارے ساتھ. اور اس کے علاوہ سپرے تو آپ نے کرا دیا, لوگوں کو ہدایات کیا جاری کی؟ لوگوں کو یہ ہدایت کی ہے کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں, احتیاط کریں. احتیاط بہت ضروری ہے. احتیاط بہت ضروری ہے. ڈاکٹر سجاد بخاری صاحب اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہاں پہ جو صورتحال ہے, جو نزدیک گلیاں ہیں, یہاں پہ ہر طرح کی جو ہے ٹریفک تو معمول کی طرف جاری ہے, لوگ جا سکتے ہیں, لیکن ان گلیوں میں انٹری بالکل نہیں ہے. اور یہ کنڈا وائر جو ہے ان کے ساتھ لوگ موجود ہیں اور پولیس کی نفری بھی موجود ہے. یہ سب چیزیں دیکھ رہے ہیں, لیکن مین چیز جو ہے حکومت کی طرف سے جو بار بار اعلان ہو رہا ہے کہ احتیاط کرنی ہے, اور اس کا سب سے بڑا علاج جو ہے وہ احتیاط ہی ہے, اور احتیاط ہو رہی ہے. اور ڈاکٹر صاحب اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوئسچن ہو تو وہ میں جی عصمت اللہ ہاشمانی صاحب یہ پوچھنا چاہوں گی میں کہ اس ایریا میں I-10 1 اور I-10 4 کا آپ نے ذکر کیا, ان سیکٹرز میں کتنے مصدقہ کیسز سامنے آئے تھے, اور اب کیا اطلاعات ہیں کہ اب وہاں پر کوئی کیس موجود ہے, اور ٹیسٹنگ کی کیا رپورٹ ہے؟ اس میں یہ جی ہما اس میں یہ تھا کہ 19 کیس جو ہیں وہ فوری طور پہ سامنے آئے تھے اور اس کے بعد ان علاقوں کو سیل کیا گیا تھا. پھر اس کے بعد احتیاطاً جو ہے جتنے بھی گھروں میں رہنے والے لوگ تھے ان کو بھی محدود کر دیا گیا گھروں تک, اور وہاں پہ انتظامیہ کے لوگ آئے, مختلف ہاسپٹلز جو ان کے قرب و جوار میں تھی وہاں پہ ماہر ڈاکٹر آئے جو کرونا اسپیشلسٹ ڈاکٹر تھے, انہوں نے آ کے اس علاقے کا وزٹ کیا اور بہت سارے لوگوں کو ہاسپٹلز میں بھی شفٹ کیا گیا ہے. ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہتر کنڈیشن میں آ گئے, ان میں سے 2
3 लोग जो हैं वो यहाँ पे वापस आके वो अपने घरों में शिफ्ट हो गए, अपने घरों में उन्होंने अपने आप को महदूद कर लिया है। तो यहाँ पे जो कुर्ब जवार की आबादी है उसको भी मोहतात रहने का किया गया है। मार्केट जो करीब थी इन इलाकों के, वहाँ पे भी सर्वे किया गया और उनको कहा गया कि आपने मोहतात रहना है। अच्छा असमतुल्लाह अशवानी साहब, ये बताइएगा कि जैसे मैंने पहले, क्योंकि कंपैरिजन करना बहुत जरूरी है, आप जा चुके हैं, इससे पहले भी जो एरियाज सील किए गए थे, जब डी सील किए गए तो तब भी आप वहां पे मौजूद थे और आप बड़ी मुश्किल में जो है, बहुत टफ टाइम है और आप उसमें भी जो है ना अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ये बताइएगा इस वक्त अशियाए जरूरिया जो हैं, खास तौर पे अशियाए खुर्दनोश की अगर हम बात करें, ग्रोसरी शॉप्स की बात करें, तो उसके लिए एक SOPs जारी किए, जो एरियाज सील किए गए हैं उसमें किस तरह अमल दरामद हो रहा है, और खास तौर पर इंतजामिया की अगर हम बात करें, क्योंकि कुछ इंतजामी खामियां जो थी वो नजर आई थी हमें बाराकऊ वगैरह में, कि लोगों पे जब राशन तकसीम किया गया तो एक बहुत बड़ा क्राउड और एक जम गफीर दिखाई दिया था। तो यहाँ तो लोग बड़े सिविलाइज किस्म के लोग हैं, जैसा कि आपने खुद भी कहा, लोग खुद भी सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हैं और खास तौर पर बड़े सेंसिटिव लोग हैं, बड़े कॉन्शियस हैं इस मामले में। लेकिन इंतजामी उमूर कि ओवरऑल बात कीजिएगा और उनसे जरा ये भी पूछेगा कि इंतजामिया से कि इस वक्त इस पूरे एरियाज में जिन जिन स्ट्रीट्स की आपने बात की है, इंतजामिया के कितने लोग डिप्लॉयड किए गए हैं यहाँ पर, और मसाजिद की SOPs किस तरह, यानी जो एरिया सील है वो लोग मसाजिद में जा रहे हैं। डॉक्टर साहब मैं आपको बताऊं कि जो आप इंतजामी अमूर की बात कर रहे थे, यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर माफ कीजिएगा हमजा शफकात साहब ने 3 विजिट किए इस इलाके के। उन्होंने यहाँ पे कुर्ब जवार की जो 3-4 मसाजिद हैं उनमें भी वो गए हैं और उन जगहों पे उन्होंने वो जो SOP है उस पे अमल कराया। मार्केट के अंदर भी सर्वे हुआ और इसके अलावा मार्केट के जितने भी दुकानदार हैं उनको पाबंद किया गया कि वो 5 बजे तक दुकानें खोलेंगे और एग्जैक्ट 5 बजे दुकानें बंद हो जाती हैं। वहाँ पे भी सर्कल लगाया गया है कि जो SOP के मुताबिक फासला है 4 से 6 फुट का वो होता है, वहाँ पे वो चीज़ें लेने के लिए लोग जब जाते हैं, और बच्चे ख़ास तौर पे हमने देखे कि उनको ममनू किया हुआ है कि बच्चे नहीं जाते, वहाँ पे समझदार आदमी जाता है जो SOP पर अमल कर सके। आपकी बात दुरुस्त है कि बाराकऊ में जब हम गए थे तो बाराकऊ में इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखा गया था, लेकिन यहाँ पे उसकी निस्बत जो है बहुत बेहतर सूरत हाल है। इसके पीछे जो है डॉक्टर साहब, आप अगर देखें I-10 4 I-10 1 के सामने, तो वहां पे सब्जी मंडी का इलाका है, बहुत ज्यादा रश होता है वहां पे सुबह के वक्त में। वहां पे भी जो वहां पे जो कमिश्नर हैं बाबर साहब, उन्होंने भी वहां पे SOP लागू की है। रोशदिल खान होती साहब हैं वहां पे मार्केट कमेटी के चेयरमैन। बिल्कुल सही असमतुल्लाह अशवानी साहब, SOPs को फॉलो किया जा रहा है और आवाम भी जो है वो भरपूर तरीके से साथ दे रही हैं। बहुत शुक्रिया आपका असमतुल्लाह अशवानी साहब, आप हमें अपडेट कर रहे थे इस्लामाबाद के इलाके I-10 1 और I-10 4 से, जहां पर 19 मुसद्दिका केसेस, और इससे पहले भी इस तरह की इतलात हमारे तक मौसूल हुई हैं खास तौर पर। और ये एक बड़ी अच्छी स्ट्रेटेजी है कि जहाँ पे आप ये समझते हैं कि कोविड-19 के या कोरोना की मुतासरीन की तादाद एक सामने आती है तो फौरी तौर पर उस एरिया को सील कर दिया जाए, बजाय कि वो पूरे के पूरे इलाका को सील किया जाए। अगर उन स्ट्रीट्स को सील कर दिया जाए फौरी तौर पर तो काफी अच्छे नताइज सामने आते हैं। और हमने देखा कि शहजाद टाउन और बाराकऊ में बड़े अच्छे नताइज सामने आए और फिर उसके बाद कोविड-19 के इस तरह के केसेस सामने नहीं आए। प्रोड्यूसर साहब, सफियान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी सफियान साहब, आपने ओवरऑल सूरत हाल की बात की, हम तो गली कूचों तक की भी बात करते हैं। एक आम आदमी मुतासिर हो रहा है, एक आम आदमी की जिंदगी की बेहतरी के लिए, और खास तौर पर उस मतवसत तबके की, और खास तौर पर हम उस तबके की भी बात जरूर करेंगे जो सफेद पोश तबका है, जो हाथ भी नहीं फैला पाता। अगर आप उसको डायरेक्ट उसकी कोई हेल्प भी करें तो उसको हेल्प भी एक्सेप्ट नहीं है। तो उसकी इज्जत नफ्स का ख्याल रखते हुए किस तरह के इकदामात करने की जरूरत है, हमारी मईशत को मद्देनजर रख के बात कीजिएगा सर, क्योंकि सब्सिडी भी इस वक्त एक बहुत मुश्किल है। ओवरऑल अगर हम देखें, रिजल्ट्स की भी बात करें तो हमें तो क्राइसिस हैं, हर चीज पर तो हम सब्सिडी भी नहीं दे सकते। यूटिलिटी स्टोर की हद तक बात तो ठीक है। तो ओवरऑल जो है आपको ये स्ट्रेटेजी कैसे नजर आ रही है हुकूमत की? तो ओवरऑल देखिए, फेडरल में तो स्ट्रेटेजीज बहुत अच्छी है इमरान खान साहब की, और वो ईज डाउन करते जा रहे हैं लॉकडाउन को, डे बाय डे वो हर तजवीज लेके और उसको रिलैक्सेशन करते जा रहे हैं। बट अगर हम सिंध की बात देखें तो यहाँ पर बिल्कुल भी कोई रिलैक्सेशन नहीं है, बल्कि वो जो कैफियत 45 दिन पहले थी आज भी वही कैफियत है। तो वो मैं समझता हूँ कि पंजाब में और KPK और बलूचिस्तान के अंदर फिर भी पॉलिसीज
बिजनेस फ्रेंडली होती जा रही हैं और गरीब लोगों को और सफेद पोश लोगों को देखते हुए पॉलिसीज बनाई जा रही है, बट सिंध में नहीं है। तो हमें सिंध के लिए बहुत ज्यादा एक अलार्मिंग सिचुएशन, हम चाहते हैं कि सिंध के अंदर भी पॉलिसीज को ईज डाउन किया जाए, रिलैक्स किया जाए। वो बात आपकी बिल्कुल सही है, जो एक सफेद पोश आदमी वो हाथ नहीं फैला सकता और वो खुद कर दे रहे, वो जिंदगी भर मेहनत करके ही उसने पैसे कमाए। तो उन लोगों को जॉब पे जाने दिया जाए, उन लोगों को अपनी अगर छोटा मोटा कारोबार कर रहे हैं तो उसको वो करने की इजाजत दी जाए। तो मैं भी ये रिक्वेस्ट करूंगा सिंध गवर्नमेंट से कि प्लीज अपनी पॉलिसी को नजरसानी करें, क्योंकि पहले हमने एक पॉलिसी बनाई थी कि 2 दिन इलेक्ट्रॉनिक मार्केट को हम परमिशन देंगे ऑपरेट करने की, 2 दिन हम देंगे स्टील वालों को, 2 दिन हम सोनार को, ज्वेलर्स को परमिशन देंगे। तो उस तरीके से हम चाहते हैं कि अगर कोई उसी तरह की पॉलिसी बन जाए, कुछ ना कुछ एक्टिविटी शुरू हो जाए, ताकि एक साथ पब्लिक भी रोड पे ना आए और काम भी शुरू हो जाए। वो एक अच्छी पॉलिसी थी। जी बिल्कुल, एक अच्छी पॉलिसी होगी ये कि काम शुरू किया जा सके। बहुत शुक्रिया सुफियान आड़िया साहब, सनतकार। आप हमने डॉक्टर साहब हमने इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू तो जाना, अब हम जरा थोड़ा मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू जान लेते हैं। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पे भी हम बात करेंगे, और खासतौर पर अगर हम बात करें तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू और हमारे जो डॉक्टर्स हैं उन की ज्यादा से ज्यादा अशद जरूरत है। और आपको पता है मैं ट्रांसमिशन में बार बार इस चीज का जिक्र करता हूँ, एक तो इंतजामिया की फालियत पर मैं बार बार बात करता हूँ, लेकिन डॉक्टर्स कि हम बात करते हैं कि हमें अब ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स की ज़रूरत है। और डॉक्टर्स के लिए एक पैगाम भी देना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि मुख्तलिफ पाकिस्तान के दूर दराज के एरियाज़ और डिस्ट्रिक्ट्स और डिवीज़न से मुख्तलिफ डॉक्टर्स मुंतखब होते हैं, और उसके बाद जब वो स्पेशलाइजेशन कर लेते हैं तो उसके बाद जो है वो मेन सिटीज़ की तरफ चले जाते हैं और बड़े हॉस्पिटल में अपनी खिदमात सर अंजाम देते हैं। ऐसे वक्त में उन्हें ज़रूरत है कि वो अपने एरियाज़ में, अपने डिस्ट्रिक्ट में खिदमात सर अंजाम दें। सर्विसेज उनकी वहाँ पे इसलिए होनी चाहिए कि वहाँ पे ज़रूरत है, क्योंकि BHUs की अगर हम बात करें कि अगर उसकी फालियत अभी हुकूमत को तो अभी इक़्तिदार तो अभी इनको मिला है तो टाइम तो इसमें लगेगा, फौरी तौर पर BHUs फाल नहीं है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो है वहाँ पे डॉक्टर्स की अशद ज़रूरत है इस वक्त, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस पे काम करने की ज़रूरत है। डॉक्टर हमने देखा कि हमारे डॉक्टर्स जो हैं वो ज़्यादा मुतासर भी हो रहे हैं। आपने देखा कि रजब तैयब एर्दोगान हॉस्पिटल में उनको भेजा जाता है और बदकिस्मती से हमारे 22 डॉक्टर्स जो हैं वो इसकी नज़र भी हो चुके हैं। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर असदुल्ला नेमती साहब हैं, चेस्ट स्पेशलिस्ट हैं। सर बहुत खुशामदीद कहेंगे आपको। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन है कोरोना वायरस के हवाले से। सबसे पहले तो ये बताएगा कि आप चूँकि चेस्ट स्पेशलिस्ट हैं, वो क्या अलामात हैं, वो क्या सिम्टम्स होते हैं जिससे आप परख पाते हैं कि ये कोरोना वायरस का पेशेंट है? अच्छा, बहुत शुक्रिया आपका जी। ये देखें डेली बेसिस पे आप लोग इस पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस पे लोगों को आगाही देती है, खुसूसन BTV और बाकी चैनल्स भी। तो इसको बार बार इसलिए रिपीट करना ज़रूरी है कि जैसे अभी आपने फरमाया कि जो इलामात हैं, मिसाल के तौर पर सडनली हाई ग्रेड टेम्परेचर, फीवर हो जाए, गले में बेचता हशा दर्द हो या जिस्म में दर्द हो, ये वो सिम्टम्स हैं जो कि एक फ्लू लाइक सिम्टम्स होते हैं, जो कि एक रूटीन में सीजनल फ्लू की एलर्जी की वजह से भी आ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको सिर्फ सर में दर्द है, जिस्म में दर्द है, या कोई गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है जैसे गैस्ट्रोएंटेराइटिस हो गया है, कोई डायरिया है, कोई वॉमिटिंग है, तो ये सिम्टम भी कोविड-19 में शामिल होते हैं। तो ये ब्रॉड सिम्टम्स हैं, किसी एक को भी। और कई ऐसे पेशेंट्स भी हैं जिनको जो एसिम्प्टोमेटिक हैं, जिनको सिम्टम्स नहीं होते लेकिन वो कैरियर हैं, वो अपने वायरस को लेकर चलते हैं और दूसरों को इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो इसलिए एहतियातन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, लॉकडाउन का मतलब और आइसोलेशन का मतलब ये है कि एक दूसरे से दूर रहें, कम से कम 6 फीट का फासला रखना चाहिए एक दूसरे से। उन लोगों को जो कि खांसते हैं, जिनको टेम्परेचर है, मिसाल के तौर पर अगर एक घर में सारे अफराद मौजूद हैं और ये देखा जा रहा है कि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, एसिम्प्टोमेटिक है और बाहर आना जाना नहीं है, तो उनका ये फासला रखना या ना रखना कोई अहमियत नहीं रखता। लेकिन अगर मिसाल के तौर पर घर का कोई शख्स बाहर ग्रोसरी लेने जाता है और अगर उसको ये सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं, जैसे एकदम गले में दर्द हो गया, हाई ग्रेड फीवर हो गया, सर में दर्द हो गया, जुकाम हो गया, छींकें आने लग गई, या इस तरह के कोई फ्लू लाइक सिम्टम्स हों, तो आजकल के दौर में खुसूसन जो कोविड-19 का जो सिलसिला ये चल रहा है पेंडेमिक का, तो उसमें जरूर कंसीडर करना चाहिए गेट हिमसेल्फ आइसोलेटेड फॉर पार्शली आइसोलेटेड, अपने आप को घर में एक जगह से एक कमरे में एक आइसोलेट कर लें। जी अच्छा डॉक्टर साहब डॉक्टर सज्जाद बुखारी आपसे मुखातिब हूँ, गाए बगाए आपसे इस हवाले से डिस्कस भी होती रहती है। डॉक्टर साहब बताइएगा, क्योंकि हम वो टेक्निकल और वो जो हमारी टर्मिनोलॉजीज है उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, कोशिश करेंगे आसान लफ्जों में
تاکہ لوگوں کو بھی بات سمجھ آئے. یہ بتائیے کہ مختلف قسم کے پیشنٹس جو ہیں اس وقت بھی ہماری سوسائٹی میں موجود ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہائی رسک پہ ہیں, خاص طور پہ پلمونری ڈس آرڈرز اور کچھ کرونک ایسے کیسز یا ان کی ہسٹری موجود ہے. کن لوگوں کو زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے؟ دوسری جانب ایک اور ایشو جو ہے سامنے آ گیا, انسومنیا کے پیشنٹس کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے, اینزائٹی ڈس آرڈرز جو ہیں اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ 25% تک جو ہے وہ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. لوگ کافی حد تک کانشیس بھی ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ تمام تر جن چیزوں کا میں نے ذکر کیا ہے, سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز جو ہیں, یہ ہمارے امیون سسٹم پر کس طرح اثر انداز ہوتے ہیں؟ ایک تو وہ جو پلمونری ڈس آرڈرز ہیں اور یہ کوئی کرونک کوئی پہلے ہسٹری موجود ہے وہ تو آلریڈی ہیں, لیکن اس سے جو صورتحال پیدا ہوئی ہے سائیکولوجیکل, اس کے تدارک کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ماشاءاللہ سجاد صاحب, آپ سوال بڑے انٹرسٹنگ قسم کے کرتے ہیں اور چونکہ آپ اس سے ریلیٹڈ بھی ہیں. دیکھیں, آپ سے عرض یہ ہے کہ جب یہ آپ نے فرمایا کہ کون سے ایسے لوگ ہیں جو سسیپٹیبل ہیں, جو ولنریبل ہیں اس ڈیزیز سے, جن کو آسانی سے یہ پرابلم ہو سکتی ہے. پلمونری ڈیزیزز آپ نے فرمایا, سی او پی ڈی کے پیشنٹ ہیں, برونکل ایزما کے پیشنٹس ہیں, امیونو کمپرومائز ہیں جیسے پیشنٹس, ہیپاٹائٹس بی, سی, ایچ آئی وی, ڈائبیٹکس, اولڈ ایج, چلڈرن, یہ سارے. لیکن چونکہ آپ اب جیسے فرما رہے ہیں کہ انگزائٹی کا ایک ایلیمنٹ ہے, تو ہارمونل چینجز ہوتی ہیں انگزائٹی میں, جس کی وجہ سے یہ سارا ہارمونل چینجز ہونے کی وجہ سے پیشنٹ کو امیونٹی ڈیفینیٹلی ان کی پھر کمپرومائز ہو جاتی ہے اور ان کو زیادہ چانسز ہوتے ہیں. انسومنیا کا بھی آپ نے ذکر کیا, فرمایا انسومنیا میں کوئی بھی کسی قسم کی بھی کوئی بیماری یا کوئی ایسا سلسلہ جو انسان اپنے ذہن پہ لے لیتا ہے, تو اس کی وجہ سے یقیناً وہ سو نہیں سکتا, اس کی سوچ میں چلتا رہتا ہے, اس کی یقیناً اس کا گلوکوز یوز ہوتا ہے, اس کا برین فنکشننگ ہوتا ہے, باقی اس کی ڈیٹاکسیفائنگ جو آرگنز ہے وہ چل رہے ہوتے ہیں, تو اس لیے جو گلوکوز لیول ہے وہ کم ہوتا ہے. پھر ہارمونل چینجز کی وجہ سے پھر آپ کی امیونو ڈیفیشنسی ہوتی ہے, اور اس وجہ سے ان لوگوں کو زیادہ چانسز ہوتے ہیں. اور یہ لوگ پھر جو کہ یہ لوگ جو انسومنیا کے پیشنٹس ہیں جن کو نیند کم آ رہی ہے, یہ مزید بیمار ہو سکتے ہیں. اس لیے کورونا سے ڈرنا ضرور ہے, ان سے ڈرنا اس سینس میں ڈرنا ہے کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ بس ابھی آپ کو کھا جائے گا. مقصد آپ اگر احتیاط کریں گے پراپر طریقے سے, میں نے جیسے ابھی آپ سے عرض کیا, اگر آپ باہر جاتے ہیں, باہر سے اندر آئیں گے تو پراپر طریقے سے اپنے شوز, اپنے کلوتھ کو ڈس انفیکٹ کریں, وہاں باہر اتار اس کو چینج کر کے ریپلیس کر کے اندر آئیں, صابن سے اچھی طرح ہاتھ دھوئیں. اگر آپ نے چشمہ لگایا تو چشمہ اچھی طرح دھو لیں صابن سے, سر وہاں اپنا ہاتھ منہ اچھی طرح دھو لیں صابن سے, اور اپنے آپ کو ڈس انفیکٹ کر لیں, سینیٹائزر اپلائی کریں, آفٹر ایوری 2 آورس ہاتھ دھوئیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بچا جا سکتا ہے. بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب, آپ نے کہا ہے کہ ڈرنا ہے اس سے, تو یہ ڈرنا تو زیادہ کنٹیجیس ہو سکتا ہے, یعنی آپ خود ڈریں گے دوسرے کو بھی ڈرائیں گے, تو یہ سائیکولوجیکل افیکٹ اس کا بہت زیادہ ہے. لوگ زیادہ تر خوف و ہراس کا شکار ہیں بجائے اس کے کہ وہ کچھ حفاظتی تدابیر کر سکیں. تو ایک تو اس پر بات کیجیے گا, دوسرا یہ کہ اب رمضان ہے, چونکہ ہماری کچھ تو عوام انسومنیا کا فیکٹر تو الگ ہے, وہ تو کچھ اسپیشل پیشنٹس ہوں گے جن کو انسومنیا کا پرابلم ہوگا, لیکن اب زیادہ تر یوتھ ہماری جو ہے وہ راتوں کو جاگنا پریفر کرتی ہے. تو ذرا اس پر تھوڑی سی ان کو رہنمائی کیجیے گا کہ راتوں کو جاگنا کس قدر مضر صحت ہو سکتا ہے. جی اچھا, اب سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ سے عرض کرتا ہوں. آپ نے فرمایا نا ڈرنے کے حوالے سے, میں ایک بات آپ سے عرض کروں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی ہمیں کئی چیزوں سے ڈرایا ہے. ڈرانے کا مقصد یہ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس لیے کہ ہمیں اسے باز رکھنے کے لیے کہا ہے. تو اس حوالے سے میں نے آپ سے اس کانٹیکسٹ میں بات کی ہے. اچھا, دوسری میں آپ نے یہ فرمایا کہ آج کل جو رمضان کے دنوں میں جو ہمارے نوجوان یا وہ جو لوگ ڈیوٹیز پہ نہیں جا رہے وہ راتوں کو جاگ رہے ہوتے ہیں, یہ بالکل بہت غلط بات ہے. ان کا جو سرکارڈین رزم ہے, جو سونے کا جو ایک رزم ہے وہ خراب ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے ان کی امیونٹی کمپرومائز ہوتی ہے. یہ یاد رکھیے پلیز. تو مہربانی کر کے اپنی جو ٹائمنگز ہے صبح اٹھنے کی وہ پراپر طریقے سے رکھیں, اپنی ایکسرسائز رکھیں. رمضان کو تو ہمارے ڈاکٹر صاحب لیجر ٹائم جو ہے تصور کیا جاتا ہے. جی یہ بہت غلط بات ہے. میں نے دیکھا ہے کئی لوگ باربیکیوز کر رہے ہیں اپنے دوستوں رشتہ داروں کو. جی ہاں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ نیند جو ہے وہ ہماری صحت کی بنیادی اصولوں میں بڑا ایک اہم جز ہے. ایک پراپر نیند اگر نہیں ہوتی تو ہمارے سیلز کی اس طرح فارمیشن نہیں ہوتی پراپر, جو ہمیں نیند کے ذریعے سیلز کی فارمیشن ہوتی ہے, نئے سیلز آتے ہیں, پرانے سیلز جو ہے ان کا خاتمہ ہوتا ہے. ایک بڑی لمبی تفصیل. کچھ اور سمٹمز علامات بھی سامنے آ رہی ہیں, کیا اس کی وجہ آپ کو ڈر یا خوف لگتا ہے؟ پولی یوریا, سور آئی یعنی آنکھوں سے پانی آنا, پیشاب کی زیادتی, یہ تمام علامات بھی بڑھتی جا رہی ہیں, یہ کس بات کی نشاندہی کرتے ہیں؟ اور کچھ لوگوں نے یہ خاص طور پر مجھ سے پوچھا ہے, اسی لیے یہ سوال میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں.
देखिए पोली यूरिया या सोर आइज, देखें अगर रातों को आप जागेंगे तो आपकी आंखें तो जलेंगी, आपकी आंखें दुखेंगी। और फिर एंग्जाइटी का एक एलिमेंट होता है जिसको जीएफआर कहते हैं, हम अपनी टर्मिनोलॉजी में आप समझते हैं बुखारी साहब, जी जी, कि उसमें ग्लोबुलर फिल्ट्रेशन रेट तेज हो जाता है, तो इसमें बार बार आपको यूरिन भी आ सकता है एंग्जाइटी की वजह से। तो जब अगर आप नींद अपनी प्रॉपर कर लेंगे, जैसे अभी आपने फरमाया, जैसे मैडम फरमा रही थी कि इम्यूनिटी उसकी डेफिनेटली कंप्रोमाइज होती है, अगर आप अपनी नींद पूरी करेंगे, जो 6 से 8 घंटे नींद है प्रॉपर, आप प्रॉपर तरीके से नॉर्मल डाइट है वो खाएंगे। अब आप देखेंगे कि रमजान में हम ऐसी चीजें खाने लग जाते हैं जो कि पूरे साल में हम नहीं खाते, वो अब अपनी खुराक में ऐड कर लेते हैं। इसकी वजह से मैंने पहले भी अर्ज किया था कि इसकी वजह से जो डिटॉक्सिफाइंग ऑर्गन्स है हमारे, जैसे लिवर है जो डिटॉक्सिफिकेशन करता है, तो वो भी बेचारा कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, जहरीले असरात को खत्म करता है। जी जी, तो इस वजह से जी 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 प्लीज। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर असदुल्ला नेमती साहब, आप जस्ट स्पेशलिस्ट थे और नाज़रीन बहुत ही इलेबोरेटेड वे में उन्होंने बताया जो कि हम बातें यहाँ पर बैठकर आपको कहते रहते हैं। आज हमने डॉक्टर साहब की ज़ुबानी आप तक पहुँचाने की कोशिश की है। इसी पैगाम के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे कि घर रहिए, महफूज रहिए, अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। डॉक्टर सजाद बुखारी और हुमा मलिक को दीजिए इजाज़त। ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ लेंगे एक न्यूज़ ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।